अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो आपको मालूम है कि पीएमएस 2022 जो है वो 3 जून से स्टार्ट होने जा रहा है। तो इसमें द मेजर ऑब्स्टेकल टू पास पीएमएस वो है ऐसे। तो मैंने आपके लिए 10 ऐसे निकाले हैं। होपफुली इनमें से एक दो ऐसे आ जाएंगे इस बार इंशाल्लाह। तो आप इन एसेस की तैयारी करें और 5-6 दिन जो आपके पास हैं उसका डाटा कलेक्ट करें, उसको हर डायमेंशन से पास करने की, उसको हर डायमेंशन से क्लियर करने की कोशिश करें। उसके जो है हर डायमेंशन जो है उसे कवर करें आप। तो हम देखते हैं ऐसे जो मैंने निकाले हैं और होपफुली ये आएंगे भी इंशाल्लाह एक दो। तो पहले ऐसे है द स्टेटस ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पाकिस्तान में आजकल जो सिचुएशन चल रही है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी आप कह सकते हैं, फ्रीडम ऑफ सोशल मीडिया हो सकता है, सोशल मीडिया के पॉजिटिव और नेगेटिव भी हो सकते हैं, या द यूज़ ऑफ सोशल मीडिया बाय यूथ के हाउ सोशल मीडिया इम्पैक्ट्स यूथ, इस तरह का ऐसे आ सकता है। आप इसके सोशल मीडिया के जो पॉजिटिव और नेगेटिव मेरिट्स और डीमेरिट्स, इसकी ब्लेसिंग्स और कर्स, इन दोनों पे जो है तवज्जो दें। तो ये ऐसे आ सकता है इस पर्सपेक्टिव से। आपके बेहतरीन आपका जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है या सोर्स ऑफ कंटेंट है, उसके लिए डॉन न्यूज़पेपर जो है बेहतर है। आप गूगल पे जाएं, वहाँ लिखें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और साथ में लिखते हैं डॉन आर्टिकल्स, तो आपके पास आर्टिकल्स आ जाएंगे। 4 से 5 आर्टिकल्स रीड कर लें, प्लेंटीफुल नॉलेज हो जाएगा आपके पास। तो ऐसे आप 2 घंटे में अच्छा लिख पाएंगे। नेक्स्ट ऐसे इम्पैक्ट्स ऑफ ग्लोबल वार्मिंग। हाँ, ग्लोबल वार्मिंग के इम्पैक्ट आ सकते हैं। ग्लोबल वार्मिंग के मतलब इसके इफ़ेक्ट्स क्या हैं, ये आ सकते हैं। और स्पेशली इन पाकिस्तान जो है वो ग्लोबल वार्मिंग कैसे अलार्मिंग सिचुएशन क्रिएट कर रहा है, वो आ सकता है। अगेन आप दोबारा गूगल पे जाएं, ग्लोबल वार्मिंग लिखें और उस पर जो है 5-6 आर्टिकल्स को रीड करें, उसमें आप केस स्टडीज़ को पढ़ें, तो आपको अच्छा उसमें मिल जाएगा कंटेंट। नेक्स्ट, इकोनॉमिक चैलेंजेस ऑफ पाकिस्तान और इसके सल्यूशन, ये फिर आ सकता है। इकोनॉमिक चैलेंजेस करंट जो पाकिस्तान के हैं, वो इकोनॉमिक चैलेंजेस में ये भी पूछ सकता है कि हाउ एग्रीकल्चर सेक्टर कैन अपलिफ्ट इकोनॉमिक स्फीयर ऑफ पाकिस्तान, या हाउ इंडस्ट्रियल सेक्टर कैन इम्प्रूव इकोनॉमिक सिचुएशन ऑफ पाकिस्तान, या हाउ एजुकेशन सेक्टर कैन इम्प्रूव पाकिस्तान सेक्टर। तो इस तरह करके इकोनॉमिक चैलेंजेस की किसी एक डायमेंशन को भी वो पूछ सकता है। या हाउ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी इज़ मल्टीप्लाइंग इकोनॉमिक चैलेंजेस ऑफ पाकिस्तान, और इसके सोल्यूशन लाजमी करें। सोल्यूशन आउट ऑफ बॉक्स जाके भी देखें, अपना माइंड भी अप्लाई करें, तो इंशाल्लाह ये अच्छा ऐसे हो जाएगा। जो मोस्ट फेवरेट मुझे ऐसे लग रहा है और कैन बी आस्क्ड इन एग्जामिनेशन, वो है द फ्यूचर ऑफ सी पैक। सी पैक का जो है फ्यूचर क्या होगा पाकिस्तान में, और इसको आप कह सकते हैं कि द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान इज इंटरलिंक्ड विद द फ्यूचर ऑफ सी पैक। ये ऐसे आ सकता है कि द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान इज इंटरलिंक्ड विद द फ्यूचर ऑफ सी पैक। आपको पता है कि सी पैक दोबारा उस पर जो है काम स्टार्ट हो चुका है, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने चाइना का विजिट भी किया, और इस विजिट में उनको यकीन दहानी कराई गई है कि सी पैक को दोबारा से जो है फ़ाल किया जाएगा मुकम्मल तौर पे। तो फ्यूचर ऑफ सी पैक आ सकता है। इसमें एक सिक्योरिटी डिमेंशन भी आ सकती है सी पैक के लिए। इसमें इकनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तान के लिए क्या है वो आ सकती है, और क्या पाकिस्तान दोबारा एशियन टागर बनने के लिए तैयार है, वो आ सकता है। फिर 5वां ऐसे करंट सिचुएशन में मोस्ट सूटेबल ऐसे है, इवन द वर्स्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी इज़ बेटर देन द बेस्ट फॉर्म ऑफ डिक्टेटरशिप। इनफैक्ट इट इज़ हाईलाइटिंग द ब्लेसिंग्स ऑफ डेमोक्रेसी, द मेरिट्स ऑफ डेमोक्रेसी। तो आप डेमोक्रेसी के मेरिट्स को पढ़ें और फिर उसको डिक्टेटरशिप के जो डीमेरिट्स हैं उसके साथ कंपेयर करें, और एक एक पैरा लिखते जाएं कि हाउ द वर्स्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी, इवन द वर्स्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी इज़ बेटर देन द बेस्ट फॉर्म ऑफ डिक्टेटरशिप। तो इसको आप अच्छी तरह से लिख सकते हैं। इस पूरे ऐसे में आपका जो है कि डेमोक्रेसी क्या है, या इस पे ये भी ऐसे आ सकता है कि डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज, ये ऐसे आ सकता है। या इज़ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान इन
in dangerous situation یا ڈیموکریسی ان پاکستان از فیسنگ چیلنجز، یہ اس طرح کر کے آپ سے ایسے پوچھا جا سکتا ہے. تو اس طرح کے ایسے کو آپ ایسے تیار کر سکتے ہیں. نیکسٹ 6 ایسے ہے دا امپیکٹس آف G20 سمٹ آن کشمیر ایشو. یہ ذرا ہٹ کے ایسے ہے. آپ کو پتہ ہے ریسنٹلی بھارت نے G20 سمٹ جو ہے وہ سری نگر جو کہ آکوپائڈ کشمیر ہے، انڈین ہیلڈ آکوپائڈ کشمیر ہے، وہاں پہ کیا. اس میں چائنا بھی شامل نہیں ہوا، ترکی بھی شامل نہیں ہوا، مصر بھی شامل نہیں ہوا، سعودیہ عرب بھی شامل نہیں ہوا. تو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ G20 سمٹ جو ہے اس کے سری نگر پہ ہیلڈ ہونے کی وجہ سے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں کشمیر ایشو پہ، پازیٹیو بھی اور نیگیٹو بھی. تو یہ آپ اس کو ایسے تیار کریں، یہ میرے خیال سے ایسے اس لحاظ سے آ سکتا ہے کشمیر ایشو کے پرسپیکٹو سے. نیکسٹ فورن پالیسی آف پاکستان ٹوورڈز کشمیر ایشو، کہ پاکستان کی موجودہ جو فورن پالیسی ہے اس نے کشمیر ایشو کے لیے اس کی کیا رغبت ہے. اب وہ پتہ ہے ریسنٹلی جو ہے پاکستان کے جو فورن منسٹر ہیں بلاول بھٹو صاحب، انہوں نے بھارت کا دورہ کیا ہے اور وہ کیسے کشمیر ایشو کے لیے امپورٹنٹ ہو سکتا ہے. پھر ریسنٹلی جو G20 سمٹ ہوئی ہے تو اب پاکستان نے کیسی فورن پالیسی ترتیب دی ہے کہ وہ کشمیر ایشو کے لیے کو بہتر طریقے سے انٹرنیشنل فورمز پر اٹھا سکتی ہے، یا کشمیر ایشو کے لیے کیسے جو ہے اس کو بہتر انداز سے ڈیل کر سکتی ہے کشمیر کے لوگوں کے چیلنجز کو. اور یہ دیکھنی ہے اور پاکستان کے انٹرنل جو کرائسز ہیں وہ کیسے کشمیر ایشو کے چیلنجز کو مزید ملٹی پلائی کریں. اس طرح آپ ایسے تیار کریں کشمیر ایشو پہ. نیکسٹ پھر موسٹ امپورٹنٹ ایسے ہے انفلیشن ان پاکستان کازز امپیکٹس اینڈ سلیوشن. میرے خیال سے یہ ایسے اس بار آنا چاہیے. پاکستان میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کا جو رجحان ہے اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کے اثرات کیا ہیں، اس کے آپ کے پاس حل کیا ہیں، یہ ایسے آپ تیار کر لیں. یہ ایسے کسی بھی طرح سے پوچھا جا سکتا ہے، لاسٹ ٹائم بھی پوچھا گیا تھا، تو یہ آپ ایسے تیار کریں. جیسے لاسٹ ٹائم پرائز ہائکنگ پہ پوچھا گیا تھا تو وہ انفلیشن سے ریلیٹڈ تھا. نیکسٹ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ان پاکستان. یہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ پاکستان میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجوہات کیا ہیں، اس کے مضر اثرات کیا ہیں اور اس کے آپ کے پاس کیا حل ہے. دیز ایسے از اگین موسٹ امپورٹنٹ ایسے ان ٹوڈیز پاکستان. تو اس کو آپ دیکھیں. لاسٹ ایسے جو ہے وہ میں نے ایک لٹریچر سے ریلیٹڈ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ لٹریچر سے بھی ایسے آ جاتا ہے PMS میں. تو دا پلیئر آف لٹریچر ایسے ہے، جیسے پلیئر آف لٹریچر پہ آتا ہے پلیئر آف ریڈنگ پہ آ سکتا ہے. اور لٹریچر از دا کریٹک آف ہیومن لائف یہ آ سکتا ہے، یا لٹریچر از دا کریٹک آف سوسائٹی، بیسٹ کریٹک آف سوسائٹی اس طرح آ سکتا ہے. یا لائف کین ناٹ ایگزسٹ ود آؤٹ لٹریچر، یا پروگریسو لائف کین ناٹ سروائیو ود آؤٹ لٹریچر، یا لٹریچر اینڈ ہیومن سویلائزیشن واک سائڈ بائی سائڈ. اس طرح کر کے لٹریچر سے ریلیٹڈ ایسے آ سکتا ہے. تو دیز آر دا موسٹ ڈیمانڈنگ 10 essays which can be asked in the coming PMS which are going to be held on 3rd June 2023. So try to collect data on these essay. میں نے آپ کو گوگل کا بتا دیا کہ کیسے آپ کلیکٹ ڈیٹا کر سکتے ہیں. تو کسی کو کوئی پرابلم ہو وہ مجھ سے پوچھ سکتا ہے واٹس ایپ کے ذریعے. کوئی بھی ایشو ہو، اگر کوئی ایسے میں آپ کو ہیلپ چاہیے کسی بھی چیز سے، تو میں ہر وقت آپ کے لیے اویلیبل ہوں. تھینک یو سو مچ. بیسٹ آف لک فار یور ایگزامس.